बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले क्विकली जो पाकिस्तान के अंदर खबरें हैं वो आपको बताता हूँ। आज मंगल का दिन था। इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान और पाकिस्तान के सबसे बड़े अवामी लीडर, सबसे मकबूल अवामी लीडर इमरान खान साहब से आज मुलाकात का दिन था। उनकी फैमिली गई, फिर नहीं मिलवाया गया और ये अब कई महीने हो गए हैं मुलाकात नहीं होने दी जा रही। इसके पीछे आसिम मुनीर साहब हैं। आसिम मुनीर साहब को ख़तरा है इमरान खान साहब से कि इमरान खान साहब अगर सियासत में आएंगे या बाहर आएंगे या वो कोई बात करेंगे तो उससे आसिम मुनीर साहब की सियासत को ख़तरा हो जाएगा। लिहाजा वो इमरान खान साहब की मुलाकातें बंद करके बैठे हुए हैं और ऐसे में इमरान खान साहब के साथ कुछ ऐसा किया गया कि उनके ब्लड के अंदर क्लॉटिंग की वजह से उनकी एक आंख ख़राब हो गई और फिर उन्हें अस्पताल ले जाया गया। बार बार ये मुतालबा किया गया कि उनके ज़ाती मुआलिजीन को दिखाया जाए, ऐसा नहीं किया गया। उनकी फैमिली को मिलवाया जाए, ऐसा भी नहीं किया गया। बल्कि इमरान खान साहब की एक आंख की बिनाई तकरीबन चली गई, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं खोली गई और ये सिलसिला जारी है। पूरा निज़ाम जो है वो इसी चक्कर में लगा है। इमरान खान साहब की बहनें हैं, वो जाती हैं जेल के बाहर, सारे लीडरों की मुलाकातें होती हैं उनकी फैमिली से। बल्कि नवाज शरीफ की मुलाकातें होती थी तो पूरा पूरा टब्बर जाता था, वहां पूरा निज़ाम बना हुआ था। 15-15 बंदों के साथ नवाज शरीफ अलग अलग बैठ के बाकायदा इजलास मुनक्कद होते थे जेल के अंदर। इमरान खान साहब से कुछ भी नहीं। जरदारी साहब की मौजें जो जेल के अंदर थी, अभी सुन लें आप तो हर आदमी कहेगा कि मुझे जेल में ही डाल दो। लेकिन इमरान खान साहब के लिए तबाही और बर्बादी कर दी है इन्होंने, जिस लेवल पे ये लेकर चले गए हैं अखलाकियात को, और ये सिर्फ एक आर्मी चीफ की वजह से हुआ। देखिए, सियासतदान तो इसके बेनिफिशरी हैं, लेकिन सियासतदान डरते भी हैं। कल को हमने भी जेलों में जाना है, सबको अपना अपना पता होता है ना कि कल को हमें भी जेल में डाला जा सकता है। इस तरह की जेल तो कोई काट ही नहीं सकता जैसे इमरान खान ने काट ली है। तो क्योंकि जर्नैलों को इस बात का ज़ोम है कि उन्होंने जेलों में नहीं जाना होता, और वैसे भी आसिम मुनीर साहब ने इस्तिस्ना ले लिया है, ये कोई दिलेर आदमी तो लेता नहीं है। बहरहाल इमरान खान साहब का जो केस है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया, तोशाखाना वाला, और उसमें वहाँ बातचीत हो रही थी। इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल करने की दरख्वास्त पर भी समाअत हुई केस के अंदर। इसमें चंद सवालात अदालत ने उठाए, चंद बातें जो है इमरान खान साहब के वकला ने की। एतजाज हसन साहब का वकालतनामा है वो साइन ही नहीं हो रहा। देखिए ना, वो जाएंगे, जाके इमरान खान साहब से वकालतनामा साइन करवाएंगे, तभी आकर अदालत में केस लड़ेंगे ना। इधर वकालतनामे ही साइन नहीं हो रहे। तो इमरान खान साहब को शफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने की दरख्वास्त पर समाअत हुई और लतीफ़ खोसा साहब ने जेल रूल्स के हवाले से कहा जी कि मैं तैयारी करने के लिए मुझे थोड़ा टाइम दे दे। तो कल के दिन के लिए जज मुयस्सर नहीं थे तो परसों का टाइम दोबारा दे दिया गया। बहुत सारे लोग लतीफ़ खोसा पे तनकीद कर रहे हैं कि उनकी तैयारी क्यों नहीं थी। इससे पहले इमरान खान साहब ने भी एक दफ़ा कहा था कि तैयारी करके आना चाहिए लतीफ़ खोसा साहब को, और ये खबर ज़ुबैर अली खान साहब ने उस वक्त दी थी। लतीफ़ खोसा साहब बड़े शानदार, बहुत बड़े वकील हैं, बड़ा नाम है उनका फौजदारी मुकदमात में, और पाकिस्तान के अंदर जाने माने वकला में से एक है। उनकी अदलिया के लिए बड़ी कुर्बानियाँ भी हैं, बड़े जमहूरी आदमी है, दबंग आदमी है लतीफ़ खोसा साहब। लेकिन यहाँ उनकी तैयारी होनी चाहिए थी। अच्छा, अब कई लोग इसको ऐसे ले रहे हैं जैसे आज उनकी तैयारी होती तो इमरान खान साहब बाहर आ जाते। ऐसा नहीं है। आसिम मुनीर साहब इमरान खान साहब को नहीं छोड़ेंगे जब तक कि उन्हें ये यकीन नहीं आ जाएगा कि उनकी अपनी किसी किस्म की कोई मुसीबत खड़ी नहीं होने जा रही। यानी वो इमरान खान साहब को, आसिम मुनीर साहब ऐसे नहीं छोड़ेंगे, ये सब जानते हैं, सबको पता है, और इमरान खान साहब को भी इस बात का पता है। जब तक कि कोई बहुत बड़ा दबाव नहीं पड़ेगा अवामी सतह का या इमरान खान साहब की जानिब से या बैरूनी तौर पे कोई बहुत बड़ा दबाव नहीं आ जाता, तो तब तक इमरान खान साहब को नहीं छोड़ेंगे। या तो अदलिया जो है वो इंसाफ देना शुरू कर दे, ये तो आप समझे पाकिस्तान के अंदर अब सिलसिला ही खत्म हो गया, या फिर इमरान खान साहब को डील करनी पड़ेगी या कोई बहुत बड़ा दबाव डालना पड़ेगा। दोनों में से कोई एक चीज़ करनी पड़ेगी। तो इसके बगैर तो कोई बीच का रास्ता तो दिखाई देता नहीं है। हालांकि बीच का रास्ता निकल सकता है कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी आ जाए, अब दोबारा पाकिस्तान में इलेक्शन करवा ले। भाई, एक लीडर को आपने पीस के रख दिया, आपने उसकी पार्टी को तबाह बर्बाद कर दिया और मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, आपने हर चीज़ आपने तबाह बर्बाद कर दी, तो अब आपने और क्या निकालना है। अवाम आज भी इमरान खान के साथ खड़ी है। इमरान खान की दुश्मनी में आपने हर चीज़ तबाह कर दी है, मुल्क को गिरवी रख दिया है, खुद मुख्तारी अपनी दांव पे लगा दी है, मगर कोई फ़ायदा आपको हुआ नहीं। तो ये एक फ़ौज के अंदर से भी दबाव आना चाहिए, सबको मिलकर ये बात करनी चाहिए, यार बस कर दो। क्या करना है आपने पाकिस्तान के साथ? पूरा मुल्क आपने गिरवी रख दिया है। फैसले आप करते हैं, कौम को पता ही नहीं होता आप क्या फैसले कर रहे हैं। वहां कौमी असम्बली में खड़े होकर महमूद खान अचकज़ई कहते हैं और साफ खड़े होकर कहते हैं जनाब पार्लियामेंट जानती नहीं है कि क्या हो रहा है। आप सऊदी अरब के साथ क्या मुआहदा करके आए हैं, पार्लियामेंट को पता ही नहीं है, आपने बताया ही नहीं।
बोर्ड ऑफ पीस में आप क्या गुल खिला रहे हैं वो भी नहीं पता कौम को। फिर लीबिया में जो दौरे आपने किए हैं, वहां पे जाके खलीफा हफ्तार को आप मिलकर आप क्या करके आए हैं, किस किस्म के मुआहदे कर रहे हैं, किससे क्या बात कर रहे हैं। पाकिस्तान की पॉलिसी पाकिस्तान के अवामी नुमाइंदे बनाएंगे, ये कायदे आज़म ने कहा था। इधर जनाब आर्मी चीफ जाते हैं, मुलाकातें करते हैं, पॉलिसी बनाते हैं, कौम को पता ही कुछ नहीं होता, अवामी नुमाइंदे बिल्कुल गूंगे बहरे होकर बैठे हुए हैं। तो अचकज़ई साहब ने कहा बंद कर दें फिर इसको, पार्लियामान को, शहबाज शरीफ को सारी जिंदगी के लिए वज़ीर आज़म बना दें, हम में से कोई मर जाए तो उसकी जगह पे इलेक्शन करवा दें, बस इस तरह कर लें फिर आप। क्योंकि पार्लियामेंट का तो फायदा ही कोई नहीं है, पार्लियामेंट में बात ही कोई नहीं हो रही, डिस्कशन ही कोई नहीं हो रही। और जो लोग डिस्कशन करते हैं या करना चाहते हैं, देखें ना, ये अवाम की मुंतखब हुकूमत नहीं है। तो जो हुकूमत अवाम की नहीं है वो अवामी फैसले कैसे कर सकती है, वो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी कैसे बना सकती है। जब अवाम इसके बारे में राय देती है तो वो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने, वजीर कानून ने और वजीर दाखिला बराए मुमलिकत ने, इन तीनों ने बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये कहा कि आप हमसाया मुमालिक के बारे में या दीगर मुमालिक के बारे में आप बातचीत ना करें, आइन इसकी इजाजत नहीं देता, फिर आप पे फौजदारी मुकदमात हो जाएंगे। देखें, ये बात मैंने एक दिन पहले कही थी कि कुछ लोग फिरका वारियत फैलाना चाह रहे हैं पाकिस्तान में और एक जंग जैसी कैफियत पैदा कर रहे हैं और शिया सुन्नी फसाद पाकिस्तान में करवाना चाहते हैं। उसको रोकना हुकूमत की जिम्मेदारी, हम सब की जिम्मेदारी है। लेकिन एक जाली हुकूमत ऐसी खारजा पॉलिसी बनाए जिसके बारे में पाकिस्तानियों को पता ही कुछ नहीं है, तो फिर पाकिस्तानी इसके ऊपर बात तो करेंगे। पूरी दुनिया के अंदर, अमेरिका में, यूरोप में डोनाल्ड ट्रंप की खारजा पॉलिसी पर टका के तनकीद हो रही है। अमेरिका में कितने बंदे उन्होंने गिरफ्तार किए हैं या फौजदारी मुकदमात किए हैं। वो जंग लड़ रहा है, उन्होंने क्या किया वहां पे? कुछ भी नहीं किया। इसी तरह यूरोप के अंदर भी बात होती है, हर तरफ बात होती है। आप डेमोक्रेसी की बात करते हैं, आइन की बात करते हैं, तो आइन तो लोगों को बात करने की इजाजत देता है। लोग ये क्यों ना कहें कि आपने 168 बच्चियों की शहादत के ऊपर अमेरिका की मजम्मत ही नहीं की। अमेरिका के अंदर अमेरिका की मजम्मत हो रही है, लेकिन हमारा अर्दली वजीर आजम जो है वो मजम्मत नहीं कर रहा, वो अमेरिका का नाम लेने के लिए भी तैयार नहीं है। हुकूमत शर्मिंदा है, हुकूमत की पॉलिसी कोई नहीं है, हुकूमत को समझ ही नहीं आ रही कि अब करना क्या है। कुछ अकाउंट जो है वो नफरत फैला रहे हैं और इनको रोकना चाहिए, हम सबको मिलकर रोकना चाहिए। लेकिन याद रखिएगा, इसके अंदर हुकूमत के भी कुछ लोग शामिल हैं जो जानबूझकर एक तासुर क्रिएट कर रहे हैं और खित्ते की जो लड़ाई है उसको पाकिस्तान के अंदर एक तरीके से ड्रैग करके ला रहे हैं। ये डाइवर्जन लगाने के चक्रों में रहते हैं। पेट्रोल आलमी मंडियों में सस्ता हो गया, तुम भी सस्ता कर दो भाई। और ये सस्ता रहना कोई नहीं है, ये फिर महंगा हो जाएगा दोबारा। अगर ये सिचुएशन कंट्रोल ना हुई तो, ये कंट्रोल होनी चाहिए सिचुएशन, अगर ये कंट्रोल ना हुई तो यही पेट्रोल दोबारा महंगा हो जाएगा। अब नाज़रीन, आ जाए जरा इंटरनेशनल फ्रंट के ऊपर, हम उसके ऊपर भी बात कर लें। इमरान खान साहब का केस जो है वो अभी चलेगा, एक परसों के लिए लगा हुआ है, कल के लिए लगा हुआ है। इमरान खान साहब को मुमकिन है कि अस्पताल मुंतकिल किया जाए, लेकिन किन शराइत और पाबंदियों के साथ किया जाता है इसके बारे में हम अभी कुछ कह नहीं सकते। चीज़ों को नॉर्मलाइज करने की कोशिश की गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी किस्म की भी तहरीक चलाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है। सोहेल अफरीदी साहब इस्लामाबाद से कहकर गए थे टेढ़ी उंगली से हम घी निकालेंगे और इमरान खान रिहाई अमन फोर्स बनाएंगे। लगभग 20-22 दिन उस बात को भी गुजर गए हैं, तो अभी तक कोई चीज़ ऐसी सामने नहीं आई। मुझे ये पता है कि वो मीटिंग्स कर रहे हैं, एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, लेकिन अमली तौर पे कुछ भी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। अब डोनाल्ड ट्रंप को, डोनाल्ड ट्रंप के साथी जंग से निकलने का मशवरा देना शुरू हो गए और लगातार उसको ये मशवरे दिए जा रहे हैं कि इस जंग से निकल जाओ, कोई हल निकालो इस जंग का, इसके अंदर हम फंस गए हैं। और बहुत सारे अमेरिकन भी ये बात कर रहे हैं, बहुत सारे जो सीनियर लोग हैं दुनिया भर में वो ये बात कर रहे हैं। ट्रंप के मुशीरों का ईरान जंग के हल तलाश करने पर उन्होंने जोर दिया। उन्होंने कहा डोनाल्ड ट्रंप को कि जंग से निकलने का कोई मंसूबा बनाएं और इसमें से निकल जाएं आप। ये जो तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, इनको ज़्यादा देर कंट्रोल नहीं किया जा सकता। रिपब्लिकन पार्टी को इसका नुकसान होगा। ये जो आपने फौजी ऑपरेशन किया है, इसको कामयाब मिशन के तौर पर पेश करें, रोला डालें कि हम कामयाब हो गए और निकल जाएं वहाँ से। ये वॉल स्ट्रीट जर्नल ने भी रिपोर्ट किया है कि डोनाल्ड ट्रंप को उनके साथियों ने इस तरह के मशवरे दिए हैं। अब मैं आपके सामने रखता हूं ये एक स्कॉट रिटर, ये नाजरीन अक़वाम मुत्तहिदा में हथियारों के साबिक इंस्पेक्टर हैं और इन्होंने ये बात की है कि अमेरिका चाहता है कि वो अब इस जंग से निकल जाए। उसकी वजह यह है कि अमेरिका ये जंग हार गया है और ईरान ये जंग जीत गया है। देखिए, सादी सी बात है ना, अमेरिका ने सारी बेसिस खाली कर दी हैं। इस वक्त कतर में, सऊदी अरब में, बहरीन में, यूएई में, इन मुल्कों में अमेरिकन फौजी जो हैं वो वहाँ से निकाल दिए गए, उनका इनखला हो गया। अमेरिकी शहरी जो हैं वो बहुत बड़ी तादाद में वहाँ से निकल कर दूर चले गए हैं। अमेरिका अपने बहरी बेड़े
اور اپنا سامان اٹھا کر یہاں سے لے گیا ہے. جو ان کے دفاعی نظام یہاں پہ لگے ہوئے تھے, ایئر ڈیفنس سسٹم, ان میں بیشتر جو ہے وہ ناکارہ ہو گئے ہیں یا وہ پراپر طریقے سے کام نہیں کر پا رہے. ابھی کوریا سے امریکہ نے, جنوبی کوریا میں امریکہ کا سسٹم لگا ہوا ہے, وہ سسٹم بھی امریکہ نے اس خطے میں منگوا لیا کہ یہاں پہ لا کر لگایا جائے تاکہ یہاں کے ڈیفنس کو دوبارہ تگڑا کیا جائے. امریکن اور اسرائیلی لگاتار کوشش کر رہے ہیں کہ جو ان کا دفاعی نظام ہے, فضائی دفاعی نظام جو ایران کے میزائلوں کو اور ڈرونز کو روک سکتا ہے, اس کو دوبارہ سے انٹیکٹ کیا جائے. اس کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ اب فنکشنل نہیں رہا. ایران نے لڑائی کے پہلے 10 دنوں میں جو اچیو کیا وہ یہ ہے کہ انہوں نے جو امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے اس خطے میں لگایا گیا ایک فضائی دفاعی نظام کا جال تھا, اس کو توڑا ہے اور اس میں ایسی جگہ بنا لی ہے جہاں سے اب وہ اٹیک کر سکتا ہے. اس کے بعد بہت ساری اب انفارمیشن ہے اور یہ چائنا اور رشیا کی مدد سے اس کو حاصل ہوئی ہے. سیٹلائٹ کے ذریعے سے, انفارمیشن کے ذریعے سے, انٹیلیجنس کے ذریعے سے ایران وہ کچھ جانتا ہے جو اس کے لیے ضروری ہے, اور اس نے بہت ساری ایسی کمزوریاں بھانپ لی ہیں امریکہ کی اور اسرائیل کی جن کا وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے 10 دن میں. انہوں نے بہت سارے ڈرونز ایسے بھیجے ہیں جن کو ڈیکوائز آپ کہہ سکتے ہیں, یعنی یہ ڈمی ہے, ایسے بھیجے ہیں میزائل ڈرونز جن کو اٹیک کیا گیا انٹرسیپٹرز کی جانب سے اور ان کے اوپر اربوں روپیہ لگا دیا گیا اور کوئی فائدہ نہیں ہوا. جبکہ ایران نے اپنے بہترین ہتھیار بچا کر رکھے اور اب جب وہ میزائل مارتا ہے تو بہت بڑی تباہی ہوتی ہے. اب تو یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ ایران میزائل مارتا ہے اور جو بنکرز ہیں اسرائیل کے, ان کے نیچے بھی نقصان ہوتا ہے. کچھ انڈین صحافی کہہ رہے ہیں کہ بنکرز کے اندر لاشیں بھی پڑی ہوئی ہیں اسرائیلیوں کی جن کے بارے میں بتایا نہیں جا رہا. بہرحال اب یہ امریکہ کے لیے مشکلات بڑھ رہی ہے. امریکہ میں تجزیہ کار لگاتار کہہ رہے ہیں کہ امریکہ ایران سے ہار گیا ہے, اس کے اڈے تباہ ہو گئے ہیں, اس کے اپنے لوگ اس خطے سے نکل رہے ہیں, بحری جہازوں کو پیچھے لے جانا پڑا ہے. یہ ہار نہیں ہے تو اور کیا ہے. ایرانی انفراسٹرکچر کو اب تباہ کرنے کا منصوبہ ہے اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے کہ ان کا انفراسٹرکچر تباہ کیا جائے, خاص طور پہ جو توانائی کا ہے. تو اگر یہ کریں گے تو یہ تو پھر خلیجی ممالک پہ بھی یہی کرے گا ایران. دیکھیں, اگر آپ ایران سے اس کے تیل کے کنویں جلا دیں گے, اس کی ریفائنریز جو ہے ان کو تباہ و برباد کر دیں گے, اور یہ سب اگر آپ ایران میں کریں گے تو ایران اس کا بدلہ کہیں تو لے گا کہ اگر ہمارا کچھ نہیں بچے گا تو کسی کا بھی کچھ نہیں بچے گا. تو اس سے پھر دنیا کئی سالوں تک باہر نہیں آ سکے گی. بہت سیریس ایشو ہو جائے گا. مڈل ایسٹ کے تیل کے اوپر پوری دنیا کا بہت بڑی حد تک انحصار ہے. اب یہ ایک بہت بڑا جوا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کھیلتے ہیں یا نہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکیاں ابھی بھی جاری ہیں, ایران ان کو سیریس لے نہیں رہا, وہ واپس جواب دیتا ہے ان کو. جبکہ نیتن یاہو غائب ہے. آج تیسرا دن شروع ہو گیا. نیتن یاہو کی کوئی فوٹیج ابھی تک تو میں نے نہیں دیکھی جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں, نہ میں نے اس کا کوئی سٹیٹمنٹ سنا ہے, بلکہ امریکہ سے کچھ بڑے اہم لوگوں نے نیتن یاہو کے ساتھ اور ایک اسرائیلی لوگوں کے ساتھ بڑی اہم میٹنگز رکھی ہوئی تھیں. یہ لوگ ٹریول کرنے والے تھے اور ان کا ٹریول بھی منسوخ ہو گیا. تو ابھی تک نیتن یاہو کے حوالے سے کوئی کنکریٹ ایویڈنس یا خبر نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا. وہ زندہ ہے, مر گیا ہے, زخمی ہے, چھپا ہوا ہے یا کسی اور مشکل میں ہے. لیکن یہ ضرور سب کو پتا ہے کہ نیتن یاہو 3 دن سے منظر سے تھوڑا ہٹا ہوا ہے. منظر پہ واپس کب آئے گا اس کے بارے میں آپ کچھ کہہ نہیں سکتے. بہرحال ایرانی اقدامات میں آپ کو تھوڑے سے بتا دیتا ہوں جو انہوں نے گزشتہ 24-48 گھنٹوں میں کیے. ایک تو ایران بہت بڑے رقبے سے میزائل داغتا ہے. ایران کا رقبہ بہت بڑا ہے. یورپ کے کئی ممالک ملا دیں تو اتنا بڑا ایران بنتا ہے. اب وہ الگ الگ جگہوں پہ انہوں نے اپنے سسٹم لگائے ہوئے, وہ کہیں سے اٹیک کرتا ہے, وہاں سے نکل جاتے ہیں, ادھر سے اٹیک کرتا ہے, الگ الگ جگہ سے میزائل اور ڈرون وہ لانچ کرتے ہیں ٹرکوں کے ذریعے سے. تو آپ ان کے لانچرز کو تباہ نہیں کر سکتے. جتنی دیر میں وہ لانچ کرتے ہیں آپ پہنچتے ہیں وہ نکل جاتے ہیں. تو ایران کا رقبہ اتنا بڑا ہے کہ آئیڈینٹیفائی کرنا جگہ کا اور وہاں پہنچنا یہ امریکہ اور اسرائیل کے لیے ایک مشکل کام ہے. پھر آبنائے ہرمز کی جو بندش کی ہے ایران نے, وہ امریکہ کے لیے ایک بڑی بے عزتی کی بات بن گئی ہے کہ اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے تھے اور سمندر کا ایک رستہ نہیں کھلوا پا رہے. بلکہ جن جہازوں کی بات ڈونلڈ ٹرمپ روزانہ کرتے تھے کہ وہ جہاز آ رہے ہیں, وہ جہاز واپس چلے گئے پیچھے کہ تباہی نہ ہو جائے. اور آبنائے ہرمز جس کو کھلوانا تھا وہ کھلوا ہی نہیں پا رہے. ایران کہتا ہے آ کر دکھاؤ. وہ جو وہاں پہ آتا ہے ان کا جو امریکن ریلیٹڈ کوئی چیز آتی ہے اس کو وہ آگ لگا دیتے ہیں, اس پہ میزائل مارتے ہیں, ڈرون مارتے ہیں. تو ایران نے جو ہے وہ جو چیلنج کیا کہ آبنائے ہرمز کو کھلواؤ, وہ کھلوا نہیں پا رہے. یہ بہت بڑا چیلنج ہے خلیجی ممالک کے لیے, اور خلیجی ممالک اس آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے امریکہ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ جناب اس کو کھلوائیں, آپ نے لڑائی کی ہے تو یہ بند ہو گئی ہے. تو یہ
بڑی سبکی اور شرمندگی کی بات ہے امریکہ کی کہ وہ اب تک اس کو نہیں کھلوا پا رہا. ڈونلڈ ٹرمپ روزانہ دھمکیاں لگاتا ہے لیکن کھلوا نہیں پا رہا. ماضی میں ایران کے ڈرونز کو یا میزائلوں کو جو آگ کا دریا عبور کر کے جانا پڑتا تھا اسرائیل تک، اب صورتحال ویسی نہیں ہے. میں نے آپ کو بھی تھوڑی دیر پہلے بھی بتایا کہ کافی زیادہ انہوں نے ڈیمیج کیا ہے. مکمل طور پہ تو نہیں کر پائے لیکن کافی ڈیمیج کیا ہے فضائی دفاعی نظام کو جو مشرق وسطیٰ میں لگایا گیا تھا امریکہ کی جانب سے اور اسرائیل کے پاس بھی تھا. تو اب جو ہے وہ ایران کے لیے مشکلات اتری نہیں ہیں. اب وہ اپنے مہنگے اور وزنی ہتھیار استعمال کرنا شروع ہوا ہے. تعداد کم ہے لیکن یہ ہتھیار زیادہ لیتھل ہیں، زیادہ خطرناک ہیں. ناظرین، اس وقت سب سے زیادہ دباؤ جو ہے وہ عرب ممالک پہ ہے. عرب ممالک پہ امریکہ، اسرائیل لگاتار یہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ آپ لڑائی کا حصہ بن جائیں، لیکن عرب ممالک اس لڑائی کے اندر بالکل نہیں جانا چاہتے. دیکھیں، اس جنگ میں اترنے سے ان کو زیادہ نقصان ہوگا. عرب جب اس جنگ میں اتریں گے تو دفاعی نظام تو تقریباً خراب ہو چکے ہیں اور وہ اتنا فنکشنل نہیں ہے. تو ایران پھر عربوں کے ساتھ جب لڑائی میں اترے گا تو دونوں ایک دوسرے کو ماریں گے. اس میں جو جتنا قیمتی ہے اس کا اتنا نقصان ہوگا. یعنی عرب ممالک بہت ترقی یافتہ ہیں، انہوں نے بڑی شاندار چیزیں بنائی ہوئی ہیں. ایران جو ہے وہ اتنا ترقی یافتہ نہیں ہے، اتنی شاندار چیزیں نہیں بنائی ہوئی. پھر ایران نے اپنے آپ کو ڈیولپ کیا ایک دفاعی نقطہ نظر سے، کیونکہ وہ کئی دہائیوں سے امریکہ کے ساتھ لڑائی میں ہے، سر جنگ میں ہے. جبکہ عرب ممالک نے اپنے آپ کو ڈیولپ کیا تھا صرف ترقیاتی نقطہ نظر سے، تو ان کا زیادہ نقصان ہو جائے گا. وہ لڑائی میں اترنا نہیں چاہتے. یہ آپس میں لڑیں گے تو مغربی ممالک انہیں مہنگے ہتھیار بیچیں گے، ان کا تو منافع ہوگا نا، لیکن نقصان کس کا ہوگا؟ مڈل ایسٹ کا، ایران کا. اور دوسرا، یہ جو عرب ممالک ہیں یہ ایران کی مجبوری بھی سمجھتے ہیں اور خود بھی کچھ حد تک یہ مجبور ہیں. امریکی حیران ہے کہ یہ ابھی تک جنگ میں اترے کیوں نہیں ہے. ان کا اندازہ غلط ثابت ہو گیا. دیکھیں، ایک شیعہ سنی ڈیوائیڈ تو ہے عرب ممالک میں اور ایران کے اندر. تو امریکہ اس سے فائدہ بھی اٹھانا چاہتا تھا، اسرائیل بھی اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا تھا، لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ جیسے ہی اسرائیل نے اور امریکہ نے حملہ کیا تو یہ جو شیعہ سنی ڈیوائیڈ ہے یہ کمزور پڑ گئی، بلکہ ختم ہو گئی فور دا ٹائم بینگ. یعنی ابھی کوئی شیعہ سنی ڈیوائیڈ نہیں ہے. اگر ایران کسی جگہ پہ امریکنز کو نقصان پہنچاتا ہے تو عرب ممالک میں لوگ خوش ہوتے ہیں. عرب شہری بھی بعض اوقات ویڈیوز ایسی ہیں کہ وہ خوش ہوتے ہیں. تو یہ بات بھی امریکہ کے لیے حیران کن ہے اور عرب حکمران یہ جانتے ہیں کہ عوامی رد عمل سے بھی ان کو بچنا ہے. ایران کہتا ہے جی ہم تو صرف وہاں مارتے ہیں جہاں سے ہمارے اوپر اٹیک کیا جاتا ہے. ہم امریکی اثاثوں کو نشانہ بناتے ہیں عرب ممالک میں اور اسرائیل کے اوپر اٹیک کرتے ہیں. تو ہم عرب بھائیوں کو کچھ بھی نہیں کہتے، وہ بار بار بھائی کہہ کے مخاطب کرتے ہیں. لیکن دوسری طرف اس دباؤ کو جو لگاتار عرب ملکوں کے اوپر آ رہا ہے اس کو ٹیکل بھی کرنا ہے. تو دباؤ کو ٹیکل کرنے کے لیے روزانہ ایک آدھا عرب ملک ایک وارننگ جاری کر دیتا ہے. پہلے سعودی عرب نے وارننگ جاری کی تھی، اب قطر نے وارننگ جاری کر دی ہے اور انہوں نے کہا جی قطر مذاکرات پر یقین رکھتا ہے مگر آئندہ حملے کی صورت میں جواب دیا جائے گا. لیکن ایران لگاتار اٹیک کر رہا ہے. جو امریکی ایسٹس ہیں اس خطے کے اندر یا امریکی اڈے ہیں ان کے اوپر وہ اٹیک کر رہا ہے اور امریکنز کو واپس جانا پڑا. یہ ایک شکست ہے. یہ شکست نہیں ہے تو اور کیا ہے، امریکن خود اس کو مان رہے ہیں. ایک اور چیز ناظرین میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اس پہ ذرا آپ تھوڑا سا غور کیجئے گا. ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک سٹیٹمنٹ آیا جس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں نے اپنے فوجیوں سے کہا، اور بڑی خوشی خوشی بتا رہا تھا، لوگ ہنس رہے تھے، کہ یہ جہاز قابو کرنے چاہیے تھا. ہم نے 46 جہاز ڈبو دیے ایران کے. وہ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا تھا، پتہ نہیں دعویٰ ٹھیک ہے یا نہیں. وہ تو پاکستانی طیارے بھی 6 سے بڑھا کے 11 تک لے گیا تھا جو ہم نے انڈیا کے گرائے تھے. وہ 6 سے 11 تک لے جا سکتا ہے جو پاکستان نے انڈیا کے گرائے، تو اپنے کہاں تک لے جائے گا اس کا تو ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے. بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے گیم اٹھائی ہوئی تھی. لوگ ہنس رہے تھے کہ 46 ہم نے ان کے جہاز ڈبو دیے. تو میں نے انہیں کہا کہ وہ جہاز کیا اتنے خراب تھے؟ انہوں نے کہا نہیں، بڑے اچھے جہاز تھے. تو میں نے کہا کہ ہمیں انہیں قابو کرنا چاہیے تھا، ہمارے کام آتے. ہمیں انہیں پکڑنا چاہیے تھا جہازوں کو، ہمیں انہیں اپنے قابو میں لینا چاہیے تھا. لیکن اس کے اوپر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ نہیں، ڈبونے میں زیادہ مزہ آتا ہے، زیادہ فن ہے، زیادہ مزہ آتا ہے ڈبونے میں. آپ اندازہ کریں. اور اس کے اوپر وہ ہنس رہے تھے. ڈونلڈ ٹرمپ خوش ہو رہا تھا کہ جہاز ڈبونے میں مزہ آتا ہے. ایسے آدمی کو شہباز شریف امن کا نوبیل انعام دینا چاہتا ہے جو جنگ کا مزہ لے رہا ہے. ادھر بچے شہید ہو رہے ہیں. اور ایران کو اس بات کی ایک بہت بڑی تکلیف ہے کہ مسلمان ممالک کی اکثریت نے 168 بچیوں کی، معصوم بچیاں تھیں 7 سال سے لے کے 12 سال تک، ان کی شہادت پہ امریکہ کی مذمت نہیں کی. اب تک لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اپنے چینل کا بھی اللہ حافظ.